Assalamu alaikum students. Today we are going to study English class 4 lesson number 5, the ambassador's disguise. As we have completed the page number 52 and we complete the first two paragraphs on page number 53. Today we will start from third paragraph on page number 53. Let's start. Katrina called together her band of 30 archers, 30 chess master and 30 म्यूजिशियन. कतरीना ने अपने 30 तीरंदाज, 30 शतरंज के माहिर और 30 ही म्यूजिशियन मतलब म्यूज़िक जाने वाले जो थे उनको इकट्ठा किया या उनको बुलाया. शी टोल्ड देम, उसने उन्हें बताया. शी नीडेड देयर हेल्प टू रेस्क्यू हर हस्बैंड, उसने उन्हें बताया कि उसे उनकी ज़रूरत है अपने हस्बैंड को या शोहर को बचाने के लिए. एंड दे एग्री टू हेल्प हर, और वो उसकी मदद करने के लिए तैयार हो गए या राज़ी हो गए. द नेक्स्ट डे कतरीना गॉट रेडी, अगले दिन कतरीना तैयार हो गई. शी वोर अ सूट ऑफ आर्मर, उसने ज़रा बख्तर पहना. विद अ हेलमेट टू कवर हर फेस, जिसके ऊपर एक हेलमेट था अपने मुंह को कवर करने के लिए. शी कैरिड अ बो एंड सम एरोज, उसने एक कमान उठाया और कुछ तीर लिए. अ क्लब ऑफ स्टील, एक स्टील का डंडा लिया. एंड अ लॉन्ग लांस, और एक लंबा नीज़ा उठाया. पिच्ड ऑन हर लेफ्ट फोर आर्म वाज अ फाल्कन, और उसके बाएं हाथ के बाजू पर एक बाज बैठा हुआ था या उसको बैठाया. फोर आर्म इज द आर्म बिटवीन the elbow and the wrist. This arm is called the forearm. She mounted a tall black horse, और वो एक लंबे काले घोड़े पर चढ़ी. When her friends arrived, जब उसके दोस्त पहुँचे, she set off for the palace leading them, तो वो महल की तरफ उनको लेकर गई. A short distance from the walls of the city, शहर की दीवारों से थोड़ा सा फासला पहले, शहर की दीवार से चंद फासला पीछे. कतरीना टोल्ड हर फेलोज टू वेट, कतरीना ने अपने पीछे आने वालों को बोला कि वो इंतज़ार करें. शी रोड बाय हर सेल्फ इन टू द सिटी, और वो खुद शहर चली गई. एंड वेंट टू द ग्रेट हॉल ऑफ द पैलेस, और महल के बहुत बड़े हॉल में चली गई. All the people thought she was some great warrior, सब लोगों ने यही सोचा कि वो एक बहुत बड़ी जंगजू या बहुत बड़ा एक जंगजू है. Of course, बिल्कुल. No one guessed she was a woman, किसी ने भी इस चीज़ को गैस ना किया या अंदाज़ा ना लगाया कि वो एक औरत है. कतरीना bowed to Prince Vladimir, कतरीना शहज़ादा व्लादिमीर के सामने झुकी. As you can see in the picture, this is the Katrina, this is the falcon, this is the prince, and she is his niece, इसकी भतीजी ये बैठी, ठीक है. और ये कतरीना उसके सामने झुक रही है. I am the ambassador of King of Greece, मैं यूनान के बादशाह का एम्बेसडर हूँ. She announced, उसने ऐलान किया. I have come to collect tribute from you, और मैं तुमसे यहाँ पे खराज वसूल करने आया हूँ या हदिया वसूल करने आया हूँ. इफ़ यू रिफ्यूज़ टू पे, अगर तुम उसको देने से इनकार करते हो. माई आर्मी ऑफ 40,000 मैन विल अटैक योर सिटी, तो मेरे 40,000 आर्मी के लोग तुम्हारे शहर पर हमला कर देंगे. प्रिंस व्लादिमीर ट्रेम्बल्ड विद फियर, प्रिंस शहज़ादा व्लादिमीर खौफ से कांपा. गिव मी टाइम टू थिंक, मुझे सोचने के लिए कुछ वक्त दो. एम्बेसडर ही बेग्ड, उसने दरख्वास्त की. टाइम इज़ प्रीशियस, वक्त बहुत अहम है. रोड द एम्बेसडर चिल्लाया. आई वांट योर आंसर नाउ, मुझे तुम्हारा जवाब अभी चाहिए. पे द ट्रिब्यूट और वी विल अटैक, खराज पेश करो या फिर हम तुम पर हमला कर दें. इफ़ यू कैनॉट पे, अगर तुम नहीं
پے کر سکتے یا ہمیں نہیں دے سکتے. دین گیو می یور نیس زباوا ٹو بی مائی وائف. تو پھر تم مجھے اپنی بھتیجی زباوا دے دو کہ وہ میری بیوی بن جائے. دا پرنس's niece زباوا واز اے بیوٹیفل اینڈ کلیور گرل. شہزادے کی بھتیجی زباوا ایک خوبصورت اور چالاک لڑکی تھی. دا پرنس loved her dearly. اور شہزادہ اسے بہت پیار کرتا تھا. There was nothing in the world he would do to harm her. دنیا میں کوئی چیز ایسی نہ تھی جو کہ اس کو نقصان پہنچا سکتا یا اس کو نقصان دیتا جس سے. At this time اس وقت زباوا was sitting in the great hall. زباوا بڑے سے ہال میں بیٹھی ہوئی تھی. Watching and listening to all that was said. جو دیکھ رہی تھی اور سن رہی تھی جو کچھ وہاں پہ کہا جا رہا تھا. The prince asked her. شہزادے نے اسے پوچھا. Beloved niece. پیاری بھتیجی. Only you can save us. صرف تم ہی ہمیں بچا سکتی ہو. What are we to do. ہمیں کیا کرنا چاہیے. Dear uncle. پیارے انکل. Replied زباوا. زباوا نے کہا. I obey you in all matters. میں تمام معاملات میں آپ کی بات مانوں گی. But I cannot marry to a woman. لیکن میں ایک عورت سے شادی نہیں کر سکتی. This ambassador is not a man. یہ امبیسڈر ایک آدمی نہیں ہے. But a woman. لیکن یہ ایک عورت ہے. See how the ambassador talk. دیکھیں کہ امبیسڈر کس طرح بات کر رہی ہے. And walks. اور کس طرح چل رہی ہے. Look at the ring makes on her delicate fingers. اور اس انگوٹھی کی طرف دیکھے جو اس کے نازک انگلیوں میں ہے. You may be right. تم صحیح ہو سکتی ہو. Agreed the prince. شہزادہ اسے راضی ہوا یا اس کی بات مانی. But what can we do to find out. لیکن ہم کیا کر سکتے ہیں یہ جاننے کے لیے. If the ambassador is a man or a woman. کہ امبیسڈر ایک آدمی ہے یا ایک عورت. A little later. تھوڑی دیر کے بعد. Prince Vladimir spoke to the ambassador. Prince شہزادہ ولادیمیر امبیسڈر سے بولا. Dear ambassador. پیارے امبیسڈر. Said the prince. شہزادے نے کہا. My niece is used to people with great skills. میری بھتیجی باصلاحیت لوگوں میں رہنا ہلی ہوئی ہے. I can only allow her to marry. میں صرف اس کو شادی کرنے دے سکتا ہوں. You تم سے. میں صرف اس کو تم سے شادی کرنے دے سکتا ہوں. If you can show. اگر تم یہ دکھا دو. Us ہمیں. You as skillful. کہ تم بھی اتنے ہی باصلاحیت ہو. اب وہ شہزادہ کیا کہہ رہا ہے کہ جو زباوا ہے اس کی بھتیجی وہ باصلاحیت لوگوں میں رہنے ہلی ہوئی ہے کہ عادی ہے. اس لیے میں اس کو تم سے شادی اسی صورت میں کرنے دے سکتا ہوں اگر تم بھی یہ دکھا دو کہ تم بھی ایک باصلاحیت انسان ہو. ٹھیک ہے. یہاں تک ہو گیا. کم آؤ. شو اس اف یو کین پلے دا ہارپ. آؤ اور دکھاؤ کہ کیا تم سارنگی بجا سکتے ہو. دس از اے میوزیکل انسٹرومنٹ. ہارپ از اے میوزیکل انسٹرومنٹ. اردو میں اس کو سارنگی کہا جاتا ہے. The harp was bought. سارنگی کو لایا گیا. And Katrina began to play it. اور کترینا نے اس کو بجانا شروع کیا.